चाइना ने अपना सूरज बना लिया है। ये खबर पिछले कुछ महीनों से बहुत गर्दिश में है। इस खबर के बाद बाकी तरक्की याफ्ता मुल्क इस रेस में लग गए हैं कि वो इस टेक्नोलॉजी में बाकी मुल्कों पे सबकत ले जाएं। असल सूरज के मौजूद होते ऐसी क्या ज़रूरत पड़ गई कि चाइना ने अपना सूरज बना लिया और बाकी सब मुल्क भी इस टेक्नोलॉजी के पीछे भागने लग गए। इसके पीछे क्या कहानी है और सूरज क्यों बनाया जा रहा है, चलिए जानते हैं इस वीडियो में। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस। आज के इस दौर में जिस मुल्क के पास एनर्जी के सोर्सेज ज़्यादा हैं वही ताकतवर है, क्योंकि एनर्जी पैदा होने से ही इंडस्ट्रीज लगती हैं और मुल्क की इकोनॉमी बेहतर होती है। जब पानी और विंड मिल से बनने वाली बिजली नाकाफ़ी हो गई तो सब मुल्कों में ऑयल, गैस और कोयले से बिजली बनना शुरू हो गई। आज वही मुल्क अमीर हैं जिनके पास ऑयल गैस के ज़खायर ज़्यादा हैं, मगर ये ज़खायर भी तो एक ना एक दिन ख़त्म हो जाएंगे या पूरी दुनिया को चलाने के लिए नाकाफ़ी पड़ जाएंगे। फिर सोलर पैनल्स की मदद से भी बिजली बनाई गई, मगर वो भी इतनी नहीं थी कि पूरे मुल्क की इंडस्ट्री उस पर चल सके। उसके बाद एटमी बिजली घर भी बनाए गए जिसमें यूरेनियम धातु का इस्तेमाल करके उसके न्यूक्लियस को तोड़ा जाता है, जिसकी वजह से बहुत मिकदार में एनर्जी तो पैदा होती है, मगर ये तरीका भी ज़्यादा पायदार नहीं। एक तो यूरेनियम धातु बहुत नायाब है, दूसरा इस अमल के दौरान रेडियो एक्टिव रेज और जहरीली गैसें पैदा होती हैं जो हर जिंदा चीज़ के लिए बहुत ख़तरनाक हैं। किसी एटमी धमाके के बाद होने वाली रेडियो एक्टिव रेज के नुकसानात का अंदाज़ा तो सबको हुई है। अब दुनिया को किसी ऐसे तरीके से एनर्जी बनाने की ज़रूरत है जिससे बहुत मिकदार में एनर्जी भी बन सके और माहौल भी आलूदा ना हो। इसलिए चाइना और बाकी तरक्की याफ्ता मुल्क इस आर्टिफिशियल सूरज को बनाने में लगे हैं जिससे उनके मुल्क में एनर्जी का मसला हल हो सके। मगर ये सूरज ऐसा सूरज नहीं जो हमारे सोलर सिस्टम में पहले से मौजूद है, बल्कि ये एक तरह की टेक्नोलॉजी है जिसको हम वीडियो में आगे चलकर जानेंगे। जैसे जैसे हमारी दुनिया तरक्की करती जा रही है वैसे वैसे एनर्जी की डिमांड में भी इजाफा होता जा रहा है। आज की ऑलमोस्ट हर टेक्नोलॉजी को बिजली की ज़रूरत है, फिर चाहे वो मोबाइल हों, कंप्यूटर्स या इंडस्ट्रीज। ऐसे ही अब हर तरक्की याफ्ता मुल्क में इलेक्ट्रिक कार्स आ चुकी हैं और अगले कुछ सालों तक वहाँ पेट्रोल पे चलने वाली गाड़ियाँ बिल्कुल ख़त्म कर दी जाएंगी ताकि एनवायरनमेंट ख़राब ना हो। दुनिया में सबसे ज़्यादा पोल्यूशन बिजली पैदा करने की वजह से ही हो रही है, जहां रोजाना बड़े पैमाने पे गैसोलीन, पेट्रोलियम और कोयले को जलाया जाता है बिजली पैदा करने के लिए। एक तरफ इंसान अपनी बका के लिए बिजली बना रहे हैं तो दूसरी तरफ बिजली पैदा करने के लिए जो तरीके अपना रहे हैं उनसे वजूद में आने वाली पोल्यूशन से इस दुनिया को खतरे में भी डाले जा रहे हैं। है ना अजीब सी बात। इंसान पिछले 70 सालों से किसी ऐसी टेक्नोलॉजी को बनाने में लगे थे जिससे वो एनर्जी का ऐसा सोर्स बना लें जिसकी पोल्यूशन से इंसानी बका को खतरा भी लाहक ना हो और एनर्जी भी बन जाए। इंसान ने इस दफ़ा भी कुदरत का मुशाहिदा किया कि कैसे एक सूरज पूरे सोलर सिस्टम को हरारत और रोशनी दे रहा है जबकि कोई पोल्यूशन भी पैदा नहीं कर रहा। दोस्तों, हीट भी एनर्जी का ही एक सोर्स है और सूरज पे इतनी ज़्यादा हीट की वजह जानना ज़रूरी है कि वहाँ ऐसा क्या होता है जो इतनी हीट पैदा होती है। दरअसल सूरज पे मौजूद प्रेशर और हीट की वजह से हाइड्रोजन के एटम्स आपस में जुड़ जाते हैं और इतना कंप्रेस होते हैं कि उनके न्यूक्लियर इकट्ठे हो जाते हैं जिनसे हीलियम गैस पैदा होती है। नतीजतन बहुत ज़्यादा हीट और लाइट वजूद में आती है। इस सारे अमल को न्यूक्लियर फ्यूजन कहा जाता है। सूरज का टेम्परेचर 15 मिलियन सेंटीग्रेड है, जबकि 100 सेंटीग्रेड पे पानी उबलना शुरू हो जाता है। तो सोचें 15 मिलियन सेंटीग्रेड कितनी ज़्यादा हीट होगी। अगर इस हीट को एनर्जी में देखा जाए तो ये 4.3 मिलियन मैट्रिक टन्स पर सेकंड बनती है, जो कि 385 सेप्टिलियन वाट्स बिजली के बराबर है। एक बड़ी फैक्ट्री एवरेजली 95 किलो वाट्स आवर्स बिजली सालाना इस्तेमाल करती है, जबकि सूरज 385 सेप्टिलियन वाट्स हर सेकंड पैदा कर सकता है। एटमी बिजली घर में यूरेनियम के न्यूक्लियस को तोड़ के हीट पैदा की जाती है, मगर सूरज में हाइड्रोजन के न्यूक्लियस फ्यूज मतलब आपस में जुड़ के हीट प्रोड्यूस करते हैं।
اس فیوژن کے عمل کو دنیا پہ کرنا ایک ناممکن سی بات تھی، کیونکہ ایک تو اتنا پریشر پیدا کرنا بہت مشکل تھا، دوسرا اتنی زیادہ ہیٹ کو کنٹرول کرنا۔ اس لیے ایک ایسی مشین بنائی گئی جس میں اتنا پریشر بنایا جا سکے اور ہیٹ کو بھی کنٹرول کیا جا سکے۔ آخر کار ایک ایسی مشین بنائی گئی جس میں الیکٹرو میگنیٹک کے ذریعے اتنا پریشر بنایا گیا اور اس کو ایسے ڈیزائن کیا گیا کہ اس عمل کے دوران پلازما مشین کے اندر کسی حصے کو ٹچ نہ کرے کہ تباہی کا سبب بنے۔ اس مشین کا نام ایکسپیریمنٹل ایڈوانس سپر کنڈکٹنگ ٹوکامیک ہے اور اس کو ایسٹ بھی بولا جاتا ہے۔ اس مشین کو بنانے کی ریس میں آج ہر ملک لگا ہوا ہے۔ یہ مشین فی الحال کافی ملک بنا چکے ہیں، جن میں یو ایس اے، رشیا، فرانس سر فہرست رہے، مگر اب تک جو ٹوکامیک مشینز بنائی گئیں ان کے رزلٹ زیادہ خاطر خواہ نہیں تھے۔ اب جہاں 25 ملک مل کے اس مشین کو بنانے میں لگے ہوئے ہیں، وہاں چائنا اکیلے نے اس مشین کا پہلے سے بہتر ورژن بنا لیا ہے اور اس مشین کو بنانے میں چائنا کا ٹریلینز ڈالرز کا خرچہ آیا ہے۔ اصل میں اس مشین میں نیوکلر فیوژن کا عمل جاری رکھنا اب تک رکاوٹ بنا ہوا ہے۔ سن 2003 میں فرانس نے یہ ایکسپیریمنٹ کیا جس میں یہ عمل 390 سیکنڈ تک جاری رہ سکا، مگر چائنا نے حال ہی میں اپنا ایکسپیریمنٹ کیا جس میں وہ یہ عمل 17 منٹس تک جاری رکھ سکا۔ اگر ہماری ٹیکنالوجی اس عمل کو جاری رکھنے میں کامیاب ہو گئی تو دنیا میں انرجی حاصل کرنے کا مسئلہ حل ہو جائے گا، جس سے بے پناہ بجلی بھی بن سکے گی اور کسی طرح کی پولوشن بھی وجود میں نہیں آئے گی۔ سورج کی ہیٹ 15 ملین سیلسیس ہوتی ہے، جبکہ اس مشین میں جو ہیٹ پروڈیوس کی گئی وہ سورج سے بھی 6 گنا زیادہ تھی، جو کہ لگ بھگ 70 ملین سیلسیس بنتی ہے۔ تصور کریں کہ یہ کتنی زیادہ انرجی ہوگی اور اس سے کیا کچھ ممکن ہو جائے گا۔ اسپیس میں بھیجے جانے والے راکٹ، ہوائی جہاز یا گاڑیاں ہر جگہ ٹریول کرنے کے لیے جب ایسی انرجی کو استعمال کیا جائے گا تو ٹریول کرنے کی رفتار کتنی تیز ہو جائے گی۔ اسپیس میں انسان ایک لمٹ سے آگے نہیں جا سکتا کیونکہ راکٹ بہت زیادہ فیول لے کے نہیں اڑ سکتا، اور اگر اس ٹیکنالوجی کے ذریعے انرجی پیدا کرنا شروع کر دی انسان نے تو اسپیس میں ٹریول کرنا بھی کتنا آسان ہو جائے گا۔ جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ پانی کا فارمولا H2O ہے، تو اس مشین میں ہائیڈروجن پانی سے ہی لی جاتی ہے اور صرف 1 لیٹر پانی ہزاروں لیٹر پیٹرول کے جتنی بجلی بنا سکے گا۔ ہم ہمیشہ سے سنتے آئے ہیں کہ دنیا میں ایک بہت بڑی جنگ پانی پہ ہوگی، تو شاید اس ٹیکنالوجی کے آنے کے بعد سب ملک پانی پہ اپنا قبضہ جمانا شروع کر دیں۔ دوستو، سوشل میڈیا پہ جو ایک ویڈیو وائرل ہوئی جس میں ایک سورج اوپر کی طرف جا رہا ہے اور لوگوں کا کہنا تھا کہ یہ چائنا نے جو سورج بنایا وہی ہے، ایسا بالکل نہیں ہے۔ ایسا کوئی سورج نہیں جو انسان بنا کے خلا میں بھیج سکے۔ وہ 2015 میں خلا میں بھیجے گئے ایک راکٹ کی ویڈیو ہے کہ دور سے ایک گولے کے جیسا نظر آ رہا ہے۔ اصل میں یہ چائنا کا سورج بنانا ٹوکامیک مشین کے اندر فیوژن کے ذریعے اس 70 ملین سیلسیس ہیٹ کو پروڈیوس کرنا تھا، نہ کہ پہلے سے موجود ایک سورج کے ہوتے ہوئے کوئی آگ کا گولا بنا کے خلا میں بھیجنا۔ دوستو، اس ٹیکنالوجی کے بارے میں آپ کے کیا ویوز ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کر دیں اور دوستوں کے ساتھ شیئر۔ بہت جلد ایک اور انفارمیٹیو ویڈیو لے کے آپ کے لیے حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔